अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिर रुसुलि व ख़ातमिल अंबिया अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ुल या इबादियल्लज़ीना असरफ़ू अला अनफ़ुसिहिम ला तक़नतू मिर रहमतिल्लाह इन्नल्लाह यग़फ़िरुज़्ज़ुनूब जमीअन इन्नहु हुवल गफ़ूरुर रहीम। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। ए पैगंबरा ज़मा दे तरफ न दखल को तवाया कि ए ज़मा हग़ बंदगानो चाची ज़्यादती करे वो अक़ुल ज़ानो बांधे यानी कुफर करे शिरक और कबीरा गुनाहों कड़ी तासुदा अल्लाह ताला ता रहमत ना मुना उम्मीद किए गए बेशक अल्लाह तोर गुनाहों न बकी बेशक हम दे बकुन के आओ मेहरबाना दे। मुहतरम मुस्तामीन दे आयत मुबारक के हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाई मा फिल कुरान औसअ आयतुम मिन या इबादियल्लज़ीना असरफ़ू अला अनफुसिहिम कि कुरान की द टोल न ज़्याद द उम्मीद आयत द गुनाहगारानो द पारा द देना अलावा कुल निश्ता यानी खुदे की द गुनाहगारानो द पारा घट तरगीब दे तौबा दा। हाफिज़ इब्न कसीर रहमहुल्लाह वक़्फ़ुल तफ़सीर के द हमद आयत दलान दे लिखी हाज़िहिल आयतुल करीमतु दावतुन लिजमीइल उसाति मिनल कफ़रा व गैरिहिम इला तौबति वल इनाबा व इख़बारुन बिअन्नल्लाह यग़फ़िरुज़्ज़ुनूब जमीअन लिमन ताब मिन्हा व रजअ अन्हा व इन कानत महमा कानत व इन कसरत मिस्ल ज़बदिल बहर। फरमाई कि दे आयत के द टोल नाफरमानो काफिरानो और नूर गुनाहगारानो ता द तौबे दावत दे और दा खबर वरकवल दी कि अल्लाह जल्ल जलालुहु द तौबे को जरिए द इंसान टोल गुनाहों बख्शी अगरचे द समंदर जक को मिक़दार भी। दे आयत को शान नुज़ूल के इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम रहमहुल्लाह हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हुमा नकल कवी कि अन्न नासब मिन अहल शिर्क कानू क़द क़तलू फ़अक्सरू व ज़नू फ़अक्सरू फ़अतौ मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़क़ालू इन्नल्लज़ी तक़ूलु व तदू इलैहि लहसनुन लौ तुख़बिरना अन्न लिमा अमिलना कफ़ारतन फनज़ल वल्लज़ीना ला यदऊन मअल्लाहि इलाहन आख़र व ला यक़्तुलूना अन-नफ़्सल्लती हर्रमल्लाहु इल्ला बिल-हक़्क़ व नज़ल क़ुल या इबादियल्लज़ीना असरफ़ू अला अनफुसिहिम ला तक़नतू मिर रहमतिल्लाह इन्नल्लाह यग़फ़िरुज़्ज़ुनूब जमीअन इन्नहु हुवल गफ़ूरुर रहीम। फरमाई कि स खलक द मुशरिकीन ना कुमो ढेर कतुना और ढेर जिनाए कड़े हो द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरबार ता रागलल और अर्ज़ उकड़ो कि बेशक तासु चे कुम खबर कवे और कुम दीन तरफ ता खल्क़ लारा भले दा को ढेर खदे को मुंगता दावे कि मुंगा दा कुम गुनाहों न कड़ी दी आया दे स कफ़ारा इश्ता और के ना यानी दा को तौबा माफ के देशी और के ना नो पुदे अल्लाह जल्ल जलालुहु दायकुना नाज़िल करल वल्लज़ीना ला यदऊन मअल्लाहि इलाहन आख़र औ क़ुल या इबादियल्लज़ीना असरफ़ू अला अनफुसिहिम
خلاصه دا چې د الله رب العزت د رحمت نا امیده کېدل نه ده پکار، بلکې هر څومره غټه ګناه وي خو چې په اخلاص سره سړی ورنه توبه وباسي نو الله جل جلاله د دې ګناه معاف کوي. یو شاعر وایي فرض علی الناس ان یتوبوا ولكن ترك الذنوب اوجب والدار في صرفه عجيب ولكن غفلة الناس اعجب. فرمائی په خلق باندې فرض دی چې توبه وباسي، لیکن د ګناه پرې ښودلو زیات واجب دي. زمانہ په خپل گردش کې عجیب ده، لیکن د خلق غفلت د دین هم ډېر عجیب ده. الله رب العزت فرمایي كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. ستاسو رب خپل ځان مهرباني لازم کړي، هغه مهرباني دادا چې څوک د جهالت په وجه سو بدای ګناه وکړي او بیا رستو توبه وباسي او خپل عمل درست کړي نو بشک الله جل جلاله ډېر بخښونکی دی، د دې ګناهونه په معاف کړي او ډېر رحم کوونکی دی، نور انعامات په هم ور باندې وکړي. امام غزالی رحمت الله تعالی علیه وایي چې کله یو بنده د الله نافرمانی کوي نو د ځمکې هغه حساب حکومت چې ګناه کیږي الله تعالی رضا کړي. اے الله ما ته اجازت راکړه چې دا سړی په ځمکه کې نه باسم، دا اسمان هغه حساب د کومې لاندې چې ګناه کیږي هغه الله جل جلاله ته عرض کړي. اے الله ما ته اجازت راکړه چې زه په دې سړی بولویږم او ختم کړم. نو الله رب العزت دوی ته فرمایي ان کان عبدکم فشانکم وان کان عبدی فمنی والی عبدی ان اتانی نهارا اقبلته وان اتانی لیلا قبلته لوجد الله توابا رحیما. کی چیرته د تاسو بندوي او تاسو پیدا کړی وي نو بیا تاسو خدا ونی سي او کې دا زما بندوي نو بیا ز پوهشا او زما بندا پوهشا زمون په میس کې دخل اندازي مکوي ځکه کې چیرته د ماتا او درز راشي او خپل ګناهونو په مانشي توبه وباسي نو زه په دې ټول ګناهونه معاف کړم، د دې توبه قبول کړم او کې دې د شپې راشي او په خپل ګناهونو پښیمانه شي نو زه به توبه قبول کړم او دې به وګوري چې الله جل جلاله څومره زیات توبه قبولونکي او مهربان ذات دې. الله جل جلاله فرمایي نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم. اے پیغمبرا تسما بندگانو تدا خبر ورکڑا کہ زدیر بخون کی او زیادہ مہربانم او زما عذاب هم دیر دردناک عذاب دے. بلزائے اللہ تعالی فرمائی وربك الغفور ذو الرحمة او استا رب خون کی او خاوند رحمت